रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल ला असलकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा सदक़ल्लाहुल अज़ीम सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज जिस मौजू पे अपना ये वीडियो पैगाम रिकॉर्ड करवा कर आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं, वो है सय्यदतुन निसा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की इज़्ज़त व अज़मत और सय्यदतुन निसा की बारगाह में चंद जुमले अकीदतों और मोहब्बतों के इस नीयत के साथ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन जुमलों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाकर क़यामत के दिन अहले बैत अतहार की ग़ुलामी का सदका, बिलखसूस सय्यदतुन निसा की अज़मतों का सदका अल्लाह पाक हमें जहन्नुम से निजात अता फरमाए। अहले बैत अतहार हूँ या सय्यदतुन निसा की ज़ात, कि वो अजीम हस्तियाँ हैं अहले बैत अतहार कि जिनकी इज़्ज़त व अज़मत, जिनकी मोहब्बत व मवद्दत ये नस कती कुरान मजीद बयान कर रहा है। सय्यदतुन निसा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की पाकीज़गी और तहारत बड़े वाज़े लफ्ज़ों में कुरान मजीद बयान फरमा रहा है। सूरह अहज़ाब के अंदर इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा, कि अहले बैत अतहार, ए नबी के घर वालों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बात का इरादा फरमा चुका है कि वो हर किस्म की पलीदी को तुमसे दूर करके तुम्हें पाक कर दे। सय्यदतुन निसा की इज्जत व अज़मत, उनका तक़द्दुस याद रख लें। जब भी कोई बंदा अहले बैत अतहार की बात करे, सहाबाए किबार की बात करे, उसे कम अज कम ज़वात मुक़द्दिसा को मद्दे नज़र रखकर जुमलों का इंतखाब करना चाहिए और बोलना चाहिए। ये फातिमा तो ज़हरा कौन है? सय्यदतुन निसा, ये मेरे नबी की लख्ते जिगर हैं। ये वो फातिमा तो ज़हरा हैं जिनके बारे में मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि फातिमा को जो अज़ियत देता है वो मुझे अज़ियत देता है। ये वो फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा हैं कि जिनके बारे में ताजदार कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारी कायनात यूं अर्ज करती है कि आका हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाएं, लेकिन कौनैन के वाली, अर्श बरी के दूल्हा, रब्बुल आलमीन के प्यारे महबूब, सुल्तानुल अंबिया और कायदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सय्यदतुन निसा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा को मुखातिब करके फरमाते हैं कि ए फातिमा, मुझ मोहम्मद के माँ बाप तुझ पे कुर्बान हो जाएं। अल्लाहु अकबर। आप उठाइए, कुतुबे अहादीस का मुताला करें, तारीख को पढ़ें, तो फिर हमें सोचना चाहिए कि ये वो अजीम हस्ती है कि जिनकी मोहब्बत और मवद्दत को ईमान कुरान मजीद करार दे रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा भी एक ऐसे आस्ताने के साथ ताल्लुक है कि जहां हमें अहले बैत अतहार की मोहब्बत कूट कूट कर सिखाई जाती है, पढ़ाई जाती है। मेरे
قبلہ حضرت جی رحمت اللہ تعالی علیہ تو یہ بھی گوارا نہیں فرماتے تھے کہ کوئی کسی سید زادے کے ساتھ جن کا تعلق نسب رسول کے ساتھ ہو ان کے ساتھ کوئی بلند آواز میں بات کرے میرے حضرت جی رحمت اللہ تعالی علیہ تو اسے بھی برداشت نہیں کرتے تھے۔ تو ہمیں الحمدللہ اپنے مرشد خانے سے، الحمدللہ ہمیں اپنے پیر خانے سے اور اپنے مربی اور مشفق و مہربان مرشد سے اور ہمارے مرکز سے ہمیں جو درس دیا گیا وہ یہ کہ اہل بیت اطہار کی محبت یہ ایمان ہے۔ تو لہٰذا جب بھی اہل بیت اطہار کی بات کی جائے اور خصوصاً سیدۃ النساء کی بات کی جائے تو پھر سوچنا چاہیے کہ کہیں ہماری زبان سے کوئی ایسا جملہ نہ نکلے کہ جس سے کروڑوں نہیں اربوں لوگوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچے اور سیدۃ النساء فاطمہ الزہرا کی شان میں بے ادبی اور گستاخی کا کوئی خیال تک بھی پیدا ہو۔ ہمیں ایسے جملوں سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اور میں خصوصاً چونکہ آج کل سوشل میڈیا پہ بڑا وویلا ہے اس موضوع پہ، لوگ اپنی اپنی جگہ پہ دلائل دے رہے ہیں، میں خصوصاً اپنے دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را سیدۃ النساء فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی عزت و عظمت کی جہاں بات آئے، جہاں ان کی بزرگی کی بات آئے، جہاں سیدۃ النساء کے تقدس اور پاک دامنی اور آپ کی عصمت و طہارت کی بات آئے، وہاں خدا را اپنے علمی دلائل کو نہ لے کر آئیں بلکہ وہاں سر تسلیم خم کریں۔ چونکہ ہم نے تو یہ سیکھا ہے کہ ہم بھی، ہماری جانیں بھی، ہمارے مال بھی، ہمارے اہل و عیال بھی، ہمارا سب کچھ سیدۃ النساء کے قدموں پہ قربان ہے۔ ہمیں یہ درس دیا گیا چونکہ اسی میں بقا ہے اور اسی میں ایمان ہے اور اسی میں دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔